जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक्त एक चीज़ का बड़ा चर्चा है, बड़ी मशहूरी है, और वो मालदीव्स है। साउथ एशियन पॉलिटिक्स के अंदर सार्क का ज़ाहिर बात है मेंबर है। और इंडिया में इस वक्त सबसे ज़्यादा जो डिस्कस हो रहा है चीज़, और पाकिस्तान के अंदर सम सेक्शंस जो हैं वो मालदीव्स के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं। लेकिन नॉर्मली आपको पता है पाकिस्तान जो है वो रीजनल पॉलिटिक्स और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स पर ध्यान नहीं देता। ये सिर्फ गज़ा के ऊपर इनका फोकस ज़्यादा होता है। जो इस्लामिक इश्यूज होते हैं, जो इंटरनेशनल सिग्निफिकेंस एंड रीजनल सिग्निफिकेंस के इश्यूज होते हैं, हमारी जो मीडिया है वो लोग इसको इग्नोर करते हैं। पता नहीं इसकी क्या वजूहत है। लेकिन जो मैं बात करने चाह रहा हूँ वो ये है कि क्या चाइना जो है वो इंडिया आउट कैंपेन को स्पॉन्सर कर रहा है, सपोर्ट कर रहा है मालदीव्स के अंदर या नहीं, ये है आज का क्वेश्चन। और आपको पता है कि इस वक्त जो मालदीव्स के जो प्रेसिडेंट हैं वो इस वक्त चाइना के अंदर हैं, और वो बड़े एक इम्पॉर्टेंट ट्रिप पे है। अब क्वेश्चन कहा जाता है कि बैक इन 2018 जब उस वक़्त के सदर अब्दुल्ला यमीन जो थे मालदीव के, वो ऑफ़िस को छोड़ रहे थे। उस वक़्त कहा जाता है कि बहुत सारी टेंशन्स थी, और जिसे वो कहा जाता है कि मालदीव और इंडिया रिलेशन के हवाले से, दिस इज़ व्हाट मैनी पीपल से, कि जी वो टेंशन बहुत ज़्यादा थी। लेकिन कई लोगों का कहना ये है कि नहीं, बड़ा नॉर्मल रिलेशन था। कहा जाता है कि जो यमीन था उन्होंने चाइनीज को इन्वॉल्व किया इंडिया के मालदीव के अंदर, और इंडिया जो फर्स्ट पॉलिसी थी उससे वो निकले। और ब्रिंग चाइना, जिसे कहते हैं ना, पॉलिसी है ब्रिंग चाइना इनटू टू द सिस्टम, ये एक पॉलिसी थी। और उसी वक्त उन्होंने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी साइन किया चाइनीज हुकूमत के साथ। कहा जाता है कि उस वक्त एट दैट टाइम जो जो डेट था, मालदीव का जो कर्जा था, वो तकरीबन एक 1/5 ऑफ द जीडीपी था ड्यूरिंग प्रेसिडेंट यमीन टेन्योर। और उसी वक्त उन्होंने जो है वो कंट्रोवर्शियल जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है वो उसको ज्वाइन किया था। कई लोग इसको कंट्रोवर्शियल कहते हैं, कई लोग इसको कहते हैं नहीं, दिस इज़ अ गेम चेंजर। पाकिस्तान में इसको गेम चेंजर कहा जाता है, चाइना और बहुत सारे और मुल्कों में इसको गेम चेंजर के तौर पे कहा जाता है, कई मुल्कों में इसको कंट्रोवर्शियल कहा जाता है। फॉर एग्जांपल इंडियंस इसको कंट्रोवर्शियल कहते हैं। फॉर इंस्टेंस के जी ये डेट ट्रैप डिप्लोमेसी है। इंडियंस कहते हैं कि जी जैसे पाकिस्तान में चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है, तो वो जी बेसिकली वो जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है वो हमारे खित्ते से, इलाके से गुजरता है, कश्मीर और जीबी से। ये एक चाइनीज, ये इंडिया की एग्रेसिव पोस्चर है। इसके ऊपर मैं बड़ा डिस्कस कर चुका हूँ कि जो इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर के अंदर अरब ममालिक इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और पाकिस्तान एक लफ्ज़ नहीं बोलता। लेकिन अगर चाइना पाकिस्तान के कश्मीर और जीबी में इन्वेस्टमेंट करता है तो इंडिया बोलता है। ये पाकिस्तान की कमज़ोरी है। बहरहाल आज का टॉपिक ये नहीं है। कहा जाता है कि मालदीव के अंदर जो है वो एक अथॉरिटेरियन मॉडल आ रहा है, और वो जो मॉडल है वो उस वक्त आना शुरू हो गया जब यमीन जो था वो ऑफिस को छोड़ रहा था, और उस वक्त इब्राहिम सौले जो थे उन्होंने एक पोजीशन ले ली और वो ऑफिस में आ गए। और इब्राहिम सौले के बारे में कहा जाता है कि इज़ वेरी प्रो इंडिया लीडर, और उन्होंने जिसे कहते हैं इंडिया के साथ बड़े, और उसी वक्त जो है उन्होंने 1.4 बिलियन डॉलर के करीब जो है फाइनेंशियल असिस्टेंस इंडिया से हासिल की। दैट इज़ बेसिकली द टाइम ऑफ 2018 की बात हो रही है। और इंडिया ने काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की मालदीव के अंदर। और इंडिया इस वक्त भी आपको पता है कि काफ़ी ज़्यादा पॉइंट ऑफ डिस्कशन रहा है। कहा जाता है कि इंडिया और जो मालदीव का जो हाइड्रोग्राफी पैक्ट है, मैं देख रहा था कि अभिजीत सिंह ने इसके ऊपर बड़ा डिटेल में लिखा हुआ है। अभिजीत सिंह ही वर्क्स फॉर द ORF फाउंडेशन एंड इज़ अ वेरी वेल, जो फॉर्मर नेवल ऑफिसर हैं, और मेरे शो पे ही इज़ बिन वेरी काइंड कि आए हैं। और हमने इंडो पैसिफिक के हवाले से डिस्कशन की है। अब क्वेश्चन ये आता है कि ही टॉक्स अबाउट दिस हाइड्रोग्राफी पैक्ट जो है, और इसमें अगर आप ये देखें, इस हाइड्रोग्राफी पैक्ट में अगर आप देखें तो ये 2019 में आया, जिसमें उन्होंने कोई $500 मिलियन की एक मैसिव इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट था। इसी को लेकर के इंडिया के अंदर कहा जाता है वही दैट वाज द टाइम 2019 जब ये एक सेंसिटिव हाइड्रोग्राफी पैक्ट चला। तो उसी वक्त इंडिया आउट कैंपेन का जो स्टार्ट है वो वहाँ हो गया। अच्छा, आप देखिए 2018 में जैसे सौले आता है। अच्छा, अब सौले की पोजीशन ये है कि ही इज प्रो इंडिया लीडर, but at the same time
he secures $1.4 billion financial assistance from India. He signs this maritime surveillance agreement with India, और जिसे वो कहते हैं ना, एक नेवल बेस की भी बात हुई उस वक्त तक कि हम वहाँ पे रखेंगे. आई थिंक एट दैट टाइम इंडिया वाज लुकिंग कि ये इंडो पैसिफिक की जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं इसमें कितना हमें इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, और मालदीव्स को हम, जैसे पाकिस्तान अफगानिस्तान को कहता था ना कि हम एक स्ट्रेटेजिक डेप्थ के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं, हो सकता है इंडिया के माइंड में भी हो कि हम मालदीव्स को एज ए स्ट्रेटेजिक डेप्थ इस्तेमाल कर सकते हैं. नॉट इवन स्ट्रेटेजिक डेप्थ बट एज ए कंट्री जिसके ऊपर आप सारे का सारा इंफ्रास्ट्रक्चर जाके लगा दें और उसको अपनी सैटेलाइट स्टेट बना लें. मे बी दिस इज व्हाट मालदीव्स वाज थिंकिंग at that time. This was what Maldives was looking at that time. So ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट थी बाय द वे फॉर मेरी अंडरस्टैंडिंग के लिए, इसको मैं ये समझता हूँ. और यही वक्त था कि जो इंडिया की जो अपोजिशन पार्टीज थी, ठीक है जी, पर्टिकुलरली जो प्रेसिडेंट यमीन की पार्टी थी, उन्होंने एक कैंपेन शुरू कर दी इंडिया के अंदर, और उन्होंने जनाब उस वक्त क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया इन्वेस्टमेंट जो आ रही थी फॉर एग्जांपल फ्रॉम इंडिया, बट एट द सेम टाइम द इन्वेस्टमेंट्स वर आल्सो कमिंग फ्रॉम चाइना. उसको इतना लंबा चौड़ा उन्होंने उस पर नहीं वो गए, लेकिन ये जो इन्वेस्टमेंट थी जो पर्टिकुलरली इंडिया से आ रही थी ये पोलिटिसाइज हो गई. अच्छा, ये बहुत सारे डेवलपिंग मुल्कों में ये मसला रहता है कि when countries get money, when countries get investments, the investments gets politicized, and particularly in those countries where जो पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर होता है वो इंतहाई वीक होता है. फॉर एग्जांपल मैं पाकिस्तान की मिसाल दूं, जब चाइनीज़ ने पाकिस्तान में पैसा डालना शुरू किया चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर में, तो जो नेशनलिस्ट ग्रुप्स थे, जो नेशनलिस्ट पॉलिटिकल पार्टीज थी, पर्टिकुलरली खैबर पख्तूनख्वा एंड बलोचिस्तान के अंदर, उन्होंने शोर डालना शुरू कर दिया. तो देन फिर मिलिट्री ने इसके ऊपर सबको साथ में लाया, और दैट वाज वेयर जो मिलिट्री की वो जो है ना एक उनकी एक फिर डॉक्ट्रिन भी आ गई जी, कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल सिक्योरिटी, थोड़े अरसे बाद जो कि पिछले टेन्योर में आई, लेकिन उसमें ये था कि इकोनॉमी के ऊपर मिलिट्री का इन्फ्लुएंस भी काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान में बढ़ा. जैसे रिसेंटली आपको याद होगा स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल की वजह से ये चीज़ें जो हैं वो सामने आई. बट एनी हाउ, ये जो चीज़ है कि जब भी डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर इन्वेस्टमेंट आती है तो वो पोलिटिसाइज हो जाती है. सो ये जैसे मैंने कहा कि ये जो कहा जाता है कि ये जो प्रेसिडेंट इब्राहिम सोले के दौर में जब ये हु वाज कॉन्सिडर्ड एज ए प्रो इंडिया, वहीं पे पैसा आया, लेकिन वही टाइम था बिकॉज दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज ने इसको क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया. उन्होंने कहा भाईजान ये तो अगर ये ऐसे हो जाता है तो हमारे लिए तो हम तो मुश्किल में पड़ जाएंगे. अच्छा, इंडिया के ट्रूप्स भी थे उस वक्त, और आपको पता है ट्रूप्स का क्या मतलब होता है. ट्रूप्स का मतलब ये होता है स्मॉल कंट्रीज को तो वो तो कॉलोनाइजेशन समझा जाता है. अभी देखिए पाकिस्तान जो है उसके अंदर चाइनीज जो हैं उनके ट्रूप्स मौजूद नहीं है, ठीक है, जैसे ग्वादर पोर्ट बनी, लेकिन दुनिया इतना ज़्यादा स्पेकुलेट कर रही है क्योंकि पाकिस्तान की एक हिस्ट्री रही है कि इसमें अमेरिकन भी आई हैं, हमने एयर बेसिस भी दिया है, हम अफगानिस्तान के लिए सारा कुछ करते रहे हैं. तो दुनिया ने ये समझना शुरू कर दिया, उन्होंने कहा भाईजान जो अमेरिका को बेसिस देते रहे वो चाइना को क्यों बेसिस नहीं देंगे. ठीक है जी. सो ये क्वेश्चन बड़ा आया. सो ये जो इंडिया के मालदीव्स के अंदर जो फौजी थे चाइनी इंडियंस, उसकी वजह से भी हालात ख़राब हुए और मामला जो हैं वो बढ़े. अब 2020 के अंदर कहा जाता है कि जो मालदीव के अंदर बहुत सारी जो रैलीज और बहुत सारा एक एनवायरनमेंट बनना शुरू हुआ इंडियन ट्रूप्स के हवाले से, जो कि कहा जाता है कि नॉर्मली ट्रेनिंग और इन चीज़ों में थे. नॉर्मली आप जाते तो ट्रेनिंग के लिए, लेकिन आप दूसरे ममालिक को अपना यूज टू कर लेते हैं, उनको टेक्नोलॉजी देते हैं, पैसा देते हैं, उनके जो स्ट्रेटेजिक डिसीजन मेकर्स होते हैं फौज में, पॉलिटिशियन में, उनको इतना लुक्रेटिव चीज़ें देते हैं कि आप बेसिकली दैट इज़ वन वे ऑफ आप कंट्रोल करना चाहते हैं. सो डेफिनेटली इंडियंस वांटेड टू कंट्रोल, मालदीव को कंट्रोल करना चाहते थे इन सो मेनी वेज. आप देखें ना, आप छोटे मुल्क की वल्नरेबिलिटी तलाश करते हैं. जब आप वल्नरेबिलिटी तलाश करते हैं तो फिर आप वहाँ से चीज़ें करते हैं. लेकिन ये जो हाइड्रोग्राफी जो एग्रीमेंट था, जो कि बेसिकली एक इम्पॉर्टेंट जिसे कह लें डॉक्यूमेंट था, और जिसको मालदीव की गवर्नमेंट ने रिवोक कर दिया था, और जिसे कहते हैं ना, और ये एग्रीमेंट जो है इसको आई विश आई कैन टॉक समवन फ्रॉम इंडिया ऑन दिस हाइड्रोग्राफी के ये मालदीव की जो गवर्नमेंट ने टर्मिनेट किया एग्रीमेंट जिसमें हाइड्रोग्राफिक सर्वे होने थे, और जिसे वो कहते हैं ना, कई जगहों पे तो इंडियन मीडिया में बड़ा इस पर कंट्रोवर्सी हुई कि इंडिया क्या कर रहा है और इंडिया मालदीव के डिफेंस टाइज क्या हैं. जिसे वो कहते हैं ना, अब अगर मालदीव्स ने ये कहा है कि अपनी
ملٹری پریزنس ختم کریں, وڈرا کریں. میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ اٹس اے ویری ویری اوفینسو موو بائی مالدیوز, ویری اوفینسو. اور سم ہاؤ دی چائنیز جو تھے دے ور پٹنگ سیڈ, وہ چائنیز اپنے لگا رہے تھے بیچ, ٹھیک ہے جی, اینڈ دے ہیو بین سکسیزفل. اور وہ خود کچھ نہیں بولے, انہوں نے مالدیوز کے ذریعے, آئی تھنک دی چائنیز فیلڈ ان سری لنکا بیکاز سری لنکا واز گیٹنگ ڈیفالٹ. انہوں نے کہا آپ کیا کریں, تو انہوں نے کہا یہ جو ٹھیک ہے آپ مالدیوز کو پکڑیں, چھوٹا ملک ہے بٹ اٹ کین میک این امپیکٹ, ٹھیک ہے. اور جتنا زیادہ مالدیوز بول رہا ہے, ٹھیک ہے, حالات اتنے زیادہ مالدیوز کے لیے خراب ہو رہے ہیں. بٹ نہیں ہو, پھر 2020 میں پروٹیسٹ کہتے ہیں ہونا شروع ہو گئے, اور جس میں اپوزیشن پارٹیز تھیں, اور صالح کو بڑا ڈیمیج کیا گیا, اینٹی انڈیا سینٹیمنٹس بڑھنے شروع ہو گئے. اور پھر کئی لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جو یوگا تھی دیٹ واز آلسو اے سم تھنگ ویری پیپل کنسیڈرڈ ویری آؤٹریجیس. بہت سارے لوگوں نے اس کو بڑا آؤٹریجیس سا لیا. اور فار ایگزامپل جو یوگا مس ایڈوینچر کہا جاتا ہے انڈیا کے اندر, جب آپ کو پتہ ہے کہ پرائم منسٹر مودی اینڈ انڈیا ہیز بین ویری سکسیزفل ان ون وے گوئنگ ٹو دا یو این, ڈکلیئرنگ فرام دا یو این پلیٹ فارم انٹرنیشنل یوگا ڈے, ٹھیک ہے. سو لیکن دنیا تو بے شک اس کو مان رہی ہے, لیکن خطے کے اندر اٹس اے ویری پرابلمٹک. بہت سارے ملک اس کو نہیں مانتے. پاکستان کے اندر یوگا وہ اس طرح نہیں کی جاتی, حالانکہ لوگ انڈیویجولس کرتے ہیں لیکن اسٹیٹ لیول پہ نہیں ہے. بٹ اینی ہاؤ یہ جو یوگا تھی یہ اٹ آلسو ٹرن آؤٹ ٹو بی اے وہ کہہ لیں آپ کہ ایک پرابلم جو ہے وہ بننی شروع ہو گئی, اور بہت سارے لوگوں نے اس کو ان اسلامی کہنا شروع کر دیا. اور اس ہوتا یہ تھا کہ یہ جو انڈین حکومت یا انڈین جو ایمبیسیز ہوتی ہیں وہ کرواتی ہیں یہ فنکشنز. ہمارے اسلام آباد میں بھی جو انڈین ہائی کمیشن ہے وہ یوگا کرواتا ہے, اور بہت سارے لوگ جاتے رہے ہیں اس میں اور جا کے پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. اور لیکن ان مالدیوز دیٹ واز اے ڈفرنٹ اسٹوری. سو موب اٹیکس ہوئے یوگا ڈے کے اوپر, اور پھر اس وقت اس کو بین کر دیا گیا. حالانکہ یہ فرینکلی اسپیکنگ ان مائی انڈرسٹینڈنگ اگر آپ لیں, یوگا از این ایکسرسائز, اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود اینی ریلیجن. بٹ مے بی پیپل ہیو ویو, پیپل پولیٹیسائز اٹ, بٹ اس کو بین کر دیا گیا 2022 میں. اور پولیٹیکل پارٹی جو تھیں وہ بھی, جسے وہ کہتے ہیں نا چائنیز کا وہ جو انڈیا آؤٹ کمپین جو تھی اس کے چانسز بننے شروع ہو گئے, ٹھیک ہے جی. اور جو مالدیو کی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے بھی کہا جاتا ہے کہ چائنیز کمیونسٹ پارٹی سی سی پی کے ساتھ بڑے اسٹرانگ تعلقات ہیں, اور جو ڈفرینٹ پولیٹیشینز ہیں یا ڈفرینٹ پولیٹیکل ایکٹرز ہیں ان کو ان کے دور میں وہ پیسے دیتے رہے ہیں, ٹھیک ہے جی. اور یہ پریزیڈنٹ موئیزو جو ہے یہ بہت قریب ہے ظاہری بات ہے چائنا کے, اور ہی فرسٹ وینٹ ٹو ٹرکی, ناؤ ٹو چائنا. یہ از اے کلیئر میسج کہ ہم پرو اسلامک ہیں. ایک وہ جو ٹرکش ماڈل ہے اس کو اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں, ہم سعودی ماڈل کو اڈاپٹ نہیں کرنا چاہتے, ہم کوئی پاکستانی ماڈل نہیں چاہتے, کوئی ہم اماراتی ماڈل نہیں چاہتے, ہم کسی اور ہم ایک پروگریسو ڈیموکریٹک سیمی اتھارٹیرین جو کہ ٹرکی میں بھی ہے, جو کہ یہاں پہ بھی آئی تھنک ہو سکتا ہے. سو یہ چیزیں ہیں وچ آر دیر. سو یہ جو انڈیا کے حوالے سے حالات جو ہیں وہ خراب ہونے ہو گئے, اور مالدیوین نیشنلزم نے جو ہے وہ پکڑنا شروع کر دیا. اس سے پھر ظاہری بات ہے ڈپلومیٹک کرائسس بھی آتا ہے. اور ابھی کل جو انہوں نے پرائم منسٹر مودی کے بارے میں پرسوں جو الفاظ استعمال کی, which were very derogatory. دیکھیں there should be a clarity, and that clarity is that to the head of governments, president, prime ministers, army chiefs, senior people, one must not use these derogatory remarks. کچھ بھی ہو جائے, کسی آپ کا کتنے سے کتنا بھی بڑا دشمن ہو, you have to be sober, you have to be decent. آپ ایشوز کے اوپر بات کریں, ایشوز کو آپ کرٹیسائز کریں, ان کے اوپر کمنٹ کریں, ان کے اوپر کہیں کہ بھائی یہ اس میں انڈیا یہ کرتا ہے, ہم یہ کرتے ہیں, and we don't allow this. So be political, be moral. آپ کی کوئی ویلیوز, آپ کو کوئی بھی دنیا کی ویلیوز آپ کو حق نہیں دیتی کہ آپ دوسرے بندے کو گالی دیں. You should go below the belt. That is not allowed in any religion, in any way.
ٹھیک ہے جی. سو یہ چیزیں جو ہیں وہ بتاتی ہیں ہمیں کہ بہرحال پھر یہ ہوا جس کی وجہ سے معاملات جو ہیں وہ خراب ہو گئے. اور پہلے دیکھیں ایک وقت تھا دیر یوز ٹو بی این انڈیا فرسٹ, ٹھیک ہے جی, موومنٹ. پھر دین یہ انڈیا آؤٹ موومنٹ آئی ہے. اب یہ ایک ٹف ٹیسٹ ہے انڈیا کے لیے. دیکھیں, ڈو ناٹ انڈر ایسٹیمیٹ دس. اٹس ناٹ اباؤٹ, میری ذاتی رائے میں, جو میری ڈسکشن ہے, میری ذاتی رائے میں نریندر مودی از گوئنگ ٹو ٹیک میکسیمم بینیفٹ آف دس مالدیوین پالیٹیشینز اینٹی انڈیا ریٹرک. بہت بڑا ایڈوانٹیج وہ لینے والے ہیں جو کسی کو شاید پتہ بھی نہیں چلے گا. اور وہ یہ ہے کہ دا موومنٹ وچ ہیز جنریٹڈ, دا ڈسکشن وچ ہیز جنریٹڈ ان انڈیا, دیٹ از گوئنگ ٹو ہیلپ پرائم منسٹر مودی اے لاٹ. یہ پرائم منسٹر مودی کے لیے سمجھیں ایک بہت بڑی چیز آ گئی ہے. ان کو ایک ساڑھے پنجابی کہتے ہیں کھدو مل گیا. کھدو مینس سم تھنگ وچ از آف, وہ بس کھیلنے والی ہوتی ہے, تو وہ آپ اس کو مارتے رہیں اور کھیلتے رہیں اس کے ساتھ. سو ان کو کھدو مل گیا. اب یہ ہے کہ انڈیا کو کوئی فرق نہیں پڑتا مالدیو کے ساتھ تعلقات خراب ہوں صحیح ہوں. فرق پڑتا ہے اس سینس میں کہ بالکل نیچے ایک ملک ہے اور وہ ایک انڈیپینڈنٹ پوزیشن لے رہا ہے, روزانہ جا کے وہ انڈیا کے خلاف باتیں کریں گے, اور انڈیا کو مسئلہ ہوگا بھائی گھر میں معاملات خراب ہوں گے. پاکستان کے ساتھ بھی مسئلہ ہے, مالدیو کے ساتھ بھی مسئلہ ہے, اور بھی ظاہری بات ہے چھوٹے چھوٹے رہتے ہیں. حالانکہ انڈیا کیپس آن ریچنگ آؤٹ ٹو نیبرز ادر دین پاکستان. دے ریچ آؤٹ ٹو ایوری نیبر ادر دین پاکستان. پاکستان کا یہ ہے کہ پاکستان بالکل پیرٹی کی بات کرتا ہے. پاکستان کہتا ہے بھائی ایکول. انڈیا کہتا ہے نہیں, میرا جو ہے وہ جونیئر کیپٹن بن کے رہیں. پاکستان کہتا ہے نہیں جونیئر کیپٹن نہیں, برابری پہ جو کر رہے ہیں ہمارے ساتھ برابری پہ ڈیل کریں اور پھر آپ کو ہم وہ کریں گے. سو یہ چیز جو ہے وہ ہے. لیٹس سی اس میں کیا ہوتا ہے. لیکن پرائم منسٹر مودی کو جیسے میں نے کہا ہے نا کہ ان کے جتنے بھی سپورٹرز, ووٹرز, سمپتھائزرز, میڈیا جو اس کے نہیں بھی حق میں, وین اٹ کمز ٹو دا فورن پالیسی وہ بھاگ پڑتے ہیں دے سپورٹ پرائم منسٹر مودی. یہ چیز مجھے اس کی تھوڑی سی سمجھ ہے. اینڈ یہ پولیٹیکل ایڈوانٹیج ہوگا, ان کو یاد رکھیے گا. یہ کینیڈا کے بعد ایک نیچرل ایک ایشو مل گیا ہے انڈین میڈیا کو اور ان کی پارٹی کو ٹو موبلائز انٹرنل پولیٹیکل سپورٹ فار پرائم منسٹر مودی اینڈ ہز پارٹی. اینڈ آپ دیکھیے گا, آئی ول بی رائٹ آن دس. تھینک یو ویری مچ.